नवाज शरीफ नाअहल होंगे, वजीर आजम रहेंगे या नैब में ट्रायल होगा। बड़ी अदालत में बड़े केस का तारीखी फैसला आ जाएगा। सुप्रीम कोर्ट पानामा केस का फैसला दिन 11:30 बजे सुनाएगी। 3 रुकनी बेंच ने समाअत मुकम्मल करके फैसला 21 जुलाई को महफूज किया था। इंतजार की घड़ियां खत्म होने में सिर्फ 11:30 घंटे बाकी। पानामा केस का फैसला सुप्रीम कोर्ट का पहले वाला 5 रुकनी लार्जर बेंच सुनाएगा। 92 न्यूज ने पहले ही बता दिया था। बेंच के सरबराह जस्टिस आसिफ सईद खोसा हैं, जस्टिस गुलजार अहमद, जस्टिस एजाज अफजल, जस्टिस अजमत सईद और जस्टिस एजाजुल एहसन बेंच का हिस्सा। जस्टिस आसिफ सईद और जस्टिस गुलजार अहमद पहले फैसले में वजीर आजम को नाअहल करार दे चुके। जो भी फैसला आए उसे कबूल करना चाहिए। कानून का बोलबाला हो और जो भी आए मेरिट बेस पे आए। फैसला जो भी हो कानून का बोलबाला होना चाहिए। जो लोग इसमें मुलव्वस हैं वो चाहे किसी भी ओहदे पे काम कर रहे हैं उनको इसकी सजा मिलनी चाहिए। ये फैसला एक मुस्बत सोच लेकर आएगा। ये केस खुलने की देर है, उसके बाद जितने भी करप्शन के केस हैं वो सारे खुलेंगे। ये तो शुरुआत है अभी। पनामा लीक्स केस का फैसला अवाम एक एक घड़ी गिन कर गुजारने लगी। शहरियों का कहना है कि कानून का बोलबाला होना चाहिए, करप्शन करने वालों को मंजर-ए-आम पर आना चाहिए। पनामा केस में सबूतों के पहाड़ तले से वजीर आजम का बचना नामुमकिन। सुप्रीम कोर्ट ने ताकतवर के खिलाफ तफ्तीश की आला मिसाल कायम की। अदालती बेंच की जानिब से गैर मामूली जुर्रत और हिम्मत का मुजाहिरा किया गया। शरीफ खानदान किसी भी सबूत को चैलेंज करने में मुकम्मल नाकाम रहा। वजीर आजम और बच्चों के वकील हक़ाइक़ तस्लीम करते रहे। पानामा केस फैसले के पेश नजर इस्लामाबाद की सिक्योरिटी हाई अलर्ट। पार्लियामेंट हाउस, सुप्रीम कोर्ट और दीगर अहम इमारतों की सिक्योरिटी सख्त करने के अहकाम जारी। पुलिस को खुसूसी प्लान बनाने की हिदायत। रेड जोन को गैर मुतालिका अफराद के लिए नो गो एरिया करार देने पर गौर। पनामा पेपर्स के बाद दुनिया में आने वाला भूचाल 1 साल बाद भी थमने का नाम नहीं ले रहा। स्कैंडल आते ही 79 ममालिक में 150 से ज़ायद तहकीकात का ऐलान किया गया। आलमी सतह पर भी बड़ी तब्दीलियां रोनुमा हुई। पनामा के इल्जामात पर सबने इस्तीफा दिया, लेकिन वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने इल्जामात ना माने और फिर मजीद सबूत सामने आ गए। जिस दिन फैसला आया हक में भी आया इंशाल्लाह और खुदा न खास्ता खिलाफ भी आया। मैं वजारत से भी इस्तीफा दूंगा और एमएनए-शिप से भी इस्तीफा दूंगा और फिर इलेक्शन नहीं लड़ूंगा। पनामा के फैसले से एक दिन कबल चौधरी निसार का बड़ा ऐलान। कहा छोड़ दूंगा सियासत का मैदान, फैसला हक में आए या मुखालिफत में। वजारत और असेंबली रुकनियत से इस्तीफा दे दूंगा। आइंदा कभी इंतखाबात में हिस्सा नहीं लूंगा। साजिश मेरे खमीर में शामिल नहीं। अल्लाह करे नवाज शरीफ सुरखरू हो। फैसला खिलाफ आया तो किसी ओहदे का उम्मीदवार नहीं हूँ। इमरान खान और शेख रशीद आज फैसला सुनने सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। दोनों रहनुमाओं की मुलाकात, सियासी सूरत-ए-हाल पर तबादला ख्याल। पानामा फैसले के बाद के लिए हिकमत अमली तैयार। इमरान खान कहते हैं पानामा केस मुल्क की तारीख राकम करेगा। इमरान खान का बाबर आवान से टेलीफोनिक राब्ता भी हुआ। पार्टी की आदत को भी इस्लामाबाद तलब कर लिया। फैसला जो भी आया तहरीक इंसाफ और अवामी मुस्लिम लीग कबूल करेंगी। शेख रशीद कहते हैं पूरी उम्मीद है कि गेम इज ओवर, इंसाफ का अलम बुलंद होगा, करप्शन और लाकानूनियत हारेगी। 5 जजेस ने कहा कि कतरी खत अफसाना है। 3 ने कहा मजीद तहकीकात होंगी, सफाई का मौका दें। जजेस को कहना पड़ा आपने अपना केस खुद खराब किया। पीपल्स पार्टी के कई रहनुमा भी पानामा केस का फैसला सुनने अदालत जाएंगे। नैयर बुखारी, कमर जमान कायरा, नदीम अफजल, मुस्तफा नवाज खोखर और लतीफ खोसा शामिल। उधर बिलावल भुट्टो जरदारी की फरियाल तालपुर से मुलाकात। पानामा लीक्स केस के फैसला आने के हवाले से तबादला ख्याल किया गया। 5 में से 2 जज पहले ही वजीर आजम को नाअहल करार दे चुके।
باقی 3 میں سے ایک نے بھی خلاف فیصلہ دے دیا تو نواز شریف نااہل ہو جائیں گے۔ سابق چیف جسٹس افتخار چودھری کہتے ہیں فیصلہ شاید شریف خاندان کے خلاف آئے۔ فاروق نسیم نے کہا تینوں جج پہلے والے فیصلے پر قائم رہے تو نواز شریف بچ سکیں گے۔ خواجہ آصف کا آن لائن ورک پرمٹ بھی سامنے آ گیا۔ مینجمنٹ کنسلٹنٹ کے طور پر ورک پرمٹ مکمل طور پر ایکٹیو۔ وفاقی وزیر انٹرنیشنل میکینیکل اینڈ الیکٹریکل کمپنی سے 14.5 لاکھ روپے تنخواہ لے رہے ہیں۔ عثمان ڈار کا خواجہ آصف کے خلاف ریفرنس لانے کا اعلان۔ ادھر پی پی رہنما مولا بخش چانڈیو کا اقامہ بھی سامنے آ گیا۔ سپریم کورٹ میں جہانگیر ترین نااہلی کیس کی سماعت غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی۔ پاناما کی طرح یہ کیس بھی مزید تحقیقات کا ہے۔ چیف جسٹس ثاقب نثار کے ریمارکس۔ حنیف عباسی کے وکیل نے کہا کہ ان کے پاس آف شور کمپنی سے متعلق دستاویزات نہیں ہیں۔ جسٹس عمر بندیال نے کہا کہ اگر آپ کے پاس اتنا مواد نہیں ہے تو معاملہ کیوں اٹھایا؟ چودھری شوگر ملز کے خلاف تحقیقات ظفر حجازی کی ہدایت پر پرانی تاریخوں میں بند کی۔ ایس سی سی پی کے افسروں نے سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے خزانہ کے روبرو اعتراف کر لیا۔ طاہر محمود کے مطابق حجازی نے ہدایت دی تھی کہ کیس کرنٹ نوٹ شیٹ پر بند کیا جائے۔ ماہین فاطمہ نے کہا کہ انہیں جے آئی ٹی میں پیشی کے بعد کمرے میں بند کیا گیا۔ میرے نہ ظلم تھے ان کو سزا ملی ونجے میرا حق ملے گا۔ چیف جسٹس کا ملتان میں پنچایت کے حکم پر لڑکی سے زیادتی پر از خود نوٹس۔ آئی جی پنجاب سے رپورٹ طلب۔ زیادتی کے ملزم عمر وڈا سمیت مزید 4 افراد گرفتار۔ مجموعی تعداد 25 ہو گئی۔ پنچایت کے حکم پر زیادتی کرنے والا مرکزی ملزم اشفاق تاحال مفرور والد حق نواز پکڑا گیا۔ اعتراف جرم کر لیا۔ رینجرز نے کراچی کو بڑی تباہی سے بچا لیا۔ کڈاپ میں کارروائی 7 رکنی گروہ گرفتار۔ 25 کلو گرام دھماکہ خیز مواد، 31 ڈیٹونیٹر، 300 میٹر فیوز وائر برآمد۔ ملزموں میں علی گل، شیر غنی، گل بادشاہ، ملک سعید، نصیب زادہ اور ثناء اللہ شامل۔ اسرانی صاحب بہت جاتے تھے ایک زمانے میں تو بتاتے تھے کہ فلانے ایریا میں اسلام آباد کے وہاں پیڑ بن گئے بھنگ کے۔ ہمارے یہاں بھنگ کو نشہ کہہ دیا گیا ہے، حالانکہ جو صوفیزم ہے اس میں بھنگ کو ایسی بوٹی کہا جاتا ہے جس میں وہ اپنی عبادت کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ آپ نے کبھی ٹرائی کیا ہے؟ سائنس منسٹر صاحب نے بڑی سختی کی ہوئی، موقع کبھی نہیں ملا۔ سندھ اسمبلی میں بھنگ کے چرچے، بات تعلیمی اداروں سے منشیات کے استعمال سے شروع ہوئی، بڑھتے بڑھتے بھنگ تک جا پہنچی۔ اسپیکر بولے سنا ہے اسلام آباد میں اب بھنگ کے درخت بن چکے۔ وزیر تعلیم نے کہا منشیات کا استعمال نجی تعلیمی اداروں میں زیادہ ہے۔ مال دو سہولیات لو۔ کراچی کی سینٹرل جیل ہے یا گیسٹ ہاؤس؟ ڈاکٹرز کی مبینہ ملی بھگت سے مجرم جیل کے بجائے اسپتالوں میں آرام کرنے لگے۔ شاہ رخ جتوئی، سراج ٹالپور سمیت 4 ملزموں کو جناح اسپتال میں تمام سہولیات حاصل۔ سلمان ابڑو اور شبیر ملا جیل کی بجائے عارضہ قلب کے اسپتال میں داخل۔ اور 4 برس سے دنیا کا امیر ترین شخص رہنے والے بل گیٹس کو جیف بیزوس نے اس اعزاز سے محروم کر دیا۔ آن لائن مارکیٹنگ کمپنی ایمیزون کے چیف ایگزیکٹو کے اثاثے 90.9 ارب ڈالر تک پہنچ گئے۔ اثاثے امریکی اسٹاک مارکیٹ میں ایمیزون کے شیئرز کی قدر میں اضافے پر بڑھ گئے۔